अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज हैं। तहरीक इंसाफ की अंदरूनी लड़ाई से हुकूमत बहुत ज़्यादा महसूस हो रही है। वो मुकम्मल तौर पे तमाशाई मूड के अंदर इस वक्त है। तहरीक इंसाफ की आगे की सियासत का अमल क्या है, प्रोग्राम के पहले हिस्से में इस पर बात करेंगे। उसके बाद मौसमियाती तब्दीली जो बड़ी शिद्दत से पाकिस्तान को अपनी गिरफ्त में ले रही है, उसके असरात क्या होने जा रहे हैं हमारी क्रॉप्स पे, हमारे मौसम पे और ओवरऑल हमारी इस एनवायरनमेंट पे। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में इस पे तफसील से बात करेंगे। आखिर में पाकिस्तान करप्शन के जो इंडेक्स है, परसेप्शन इंडेक्स, उसमें 2 दर्जा मजीद नीचे गिर गया है। 133 से 135 के ऊपर हम आ गए हैं। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में इस पे बात होगी। आगाज करते हैं जी तहरीक इंसाफ की। अगर हम देखें गुज़श्ता कोई 72 घंटों से, तो सारी जो खबरें उनसे जुड़ी हैं वो उनके अंदरूनी इख्तलाफात के हवाले से है। कोई पूछता है कि मुझे क्यों निकाला पार्टी के अंदर से, दूसरे कहते हैं कि आपको मालूम है क्यों निकाला। अब बहुत सारी जमातों के अंदर हम देखते हैं इख्तलाफ राय होता है, लेकिन जो जिस तरह से आगे मेन स्ट्रीम पे प्ले आउट हो रहा है तहरीक इंसाफ के लोगों का इख्तलाफ राय, वो कुछ मुनफरिद ही है। कुछ थप्पड़ वप्पड़ भी चल गए हमने सुना आज। सो यूजली बाकी जमातों के अंदर हम ये चीज़ नहीं देखते हैं। बहरहाल तहरीक इंसाफ का आगे का लाइमल होने क्या जा रहा है। आज फैसल चौधरी साहब ने जब मुलाकात की इमरान खान साहब से, बारह के बताया कि ईद के करीब एक तहरीक को लॉन्च किया जाएगा। जरा सुनिए। तमाम अपोजिशन पार्टीज को, असद कैसर साहब और अपनी टीम को आज इमरान खान साहब ने ये दोबारा हिदायत दी हैं कि आप उनके साथ एंगेज हों जो कि इस इलेक्शन को फ्रॉड समझते हैं। हम उनके साथ मिल के रमजान के बाद एक एहतजाजी या एक बड़ी तहरीक का आगाज करना चाहते हैं। दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ के अंदर भी एक मरवत साहब हैं जिन्होंने बहुत ही अरसे से बड़ा ही एक स्पेक्टिकल बनाया हुआ है सियासी तौर पे। वो बयानात देते हैं, फिर पार्टी से बाहर होते हैं, फिर वापस आ जाते हैं, फिर शो कॉज मिलता है, फिर वो जलसों के ऊपर नमूदार हो जाते हैं। बहरहाल अब उनको पार्टी से बाज़ाब्ता तौर पे निकालने का फैसला कर लिया है। वो पूछते हैं हमें क्यों निकाला। सलमान राजा साहब कहते हैं उन्हें मालूम है क्यों निकाला। मेरा सवाल अपने ही दोस्तों से है, मुझे क्यों निकाला। साहब ने कल असेंबली में एक सवाल किया, मुझे क्यों निकाला जी उसका जवाब वो खुद जानते हैं। ये थोड़ा सा मासूमियत का वो इजहार कर रही हैं, लेकिन कोई नहीं, वो बात सामने आ जाएगी। और है वो बिल्कुल खान साहब कोई फैसला बगैर वजह के नहीं करते, कोई ठोस वजह होती है तो फैसला होता है। प्रोग्राम के पहले से हमारे साथ मौजूद हैं फैसल चौधरी साहब, वकील हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। आज इमरान खान साहब से मुलाकात करके भी आए हैं। सेनेटर डॉक्टर अफनानुल्लाह साहब है, रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के। फैसल साहब आपसे आगाज करते हैं, ये जो तहरीक है ये तो ईद के बाद होगी ना, इसका मतलब है कि उससे पहले सुकून है। आपके कारकुनान, आपके पार्टी के जो मेंबरान हैं, ईद से पहले तो कुछ नहीं होने वाला। 1.5 महीना वो चिल करें आगे, यानी आराम करें, अपने आप को री एनर्जाइज करें, फिर सियासत होगी अब ईद के बाद। हम देखिए लिटिल करेक्शन इमरान खान से है। बात यह है कि जो हमारा इस वक्त मतम नज़र जो इमरान खान साहब ने आज मुझे ये कहा कि आप ये मैसेज भी दे दीजिए, हमने जो अपनी मुज़ाकराती कमेटी बनाई है, जो ग्रैंड अपोजिशन अलायंस के ऊपर हम काम कर रहे हैं, उसमें असद कैसर साहब को उन्होंने ये कहा कि आप जाके एक्सपीडाइट करें। और असद कैसर का इमरान मुर्तज़ा साहब की कमेटी भी बनी है उस मुतहदा जो अपोजिशन का जो फोरम है, तो उसमें उन्होंने कहा कि एक्सपीडाइट करें। और उसमें जो तमाम मुसस्सदान हैं, चाहे पार्लियामेंट के अंदर हैं या बाहर हैं, वो जो जमातें पार्लियामेंट के अंदर हैं या बाहर हैं, पाकिस्तान में 3 नुकात के ऊपर, पाकिस्तान में डेमोक्रेसी का रिवाइवल, रूल ऑफ लॉ की रिवाइवल और ह्यूमन राइट वायलेशन, जिसके लिए आज़ाद अदलिया और आज़ाद मीडिया ज़रूरी है। ऑब्वियसली इट इंक्लूड्स आज़ाद इंटरनेट। तो इन चीज़ों के ऊपर हम जो हैं उनके साथ पहले भी मामला कर रहे हैं। और आज एक्सपीडाइट करने का इमरान खान साहब ने कहा है कि उन्होंने कहा कि हम ईद के बाद जो उन्होंने प्रपोजल दिया कि ईद के बाद हम एक एहतजाज, और इसमें साथ साथ वकला का और पेका के सहाफ़ियों का जो उनसे ऑफेंडेड हैं, उनके साथ स्टूडेंट्स, किसान और ट्रेडर्स और डिफरेंट वॉक्स ऑफ लाइफ के जितने भी लोग होंगे, हम उनको शामिल करेंगे। और शामिल करने के बाद जो है ये चीज़ क्या होगी, ये सड़कों पे होगी, पार्लियामेंट के अंदर देखिए, होगी, ये इसका मैनर और इसकी ये तारीख जो है, ये हम जो अपोजिशन अलायंस का एक मामला है, हम पहले ये वहाँ पे रखेंगे और फिर इसकी तारीख या इसका मैनरिज्म है वो दोस्तों से मशवरा करने के बाद। अब यानी वेग है आगे का सियासी आपका लाए अमल, अगर हम कहें कि इत्तेहाद पे अब मुनहसर है, अब इसकी बहुत डिटेल्स सामने आएंगी, लेकिन वेग है, अभी कोई ठोस इमीडिएट लाए अमल नहीं। देखिए, आप इसको वेग नहीं कह सकती है। दिस इज आवर वे फॉरवर्ड। हम इस पे कब बार्ज अपॉन करना है, कब इस पे हमने सफर शुरू करना है, किस तरह से सफर शुरू करना है, साथ में कौन कौन जाएगा, ये तफसीलात है। तो ये एक रास्ता है जिसमें हमने जो देखिए
ہم جس اتحاد میں جانا چاہ رہے ہیں، ہم اس کی کوشش کر رہے ہیں، وہ اس میں آپ نے جو عمران خان نے جو اپنے تینوں خطوں کے مندرجات ہیں وہ آج دوبارہ ان کو ریٹریٹ کیا اور ان کو اون کیا، اور انہوں نے یہ کہا کہ اور ان تمام خطوں میں آپ دیکھیے کہ عمران خان کے ذاتی کیسز، ذاتی مقدمات پارٹی کے لیے فیور کنسیشن یا اپنے لیے فیور کنسیشن یا بشرا بی بی کے لیے فیور کنسیشن نہیں ہے. سو دیز آر دوز 3 جو لیٹرز میں بات کی گئی ہے. وہ تو پڑھے نہیں نا، وہ گورنمنٹ نے بھی نہیں پڑھے، کسی بھی نے بھی پڑھے وہ لیٹرز. آپ بے شک جو مرضی اس کا ذکر کریں، وہ اگلے پڑھ کے جواب ہی نہیں دے رہے آپ کو. تو دیکھیے جواب تو آ گیا، جواب اس تو کو آپ جواب سمجھتے ہیں. بالکل جواب آیا. اچھا، اگر وہ جواب نہیں آتا تو پھر آپ یہ کہیے کہ اگر وہ لیٹر نہ پڑھے ہوتے یا لیٹر نہ ملے ہوتے تو پھر اتنا جواب دینے کی کیا ضرورت ہے؟ تو جواب میں جواب ہی دے دیا نا آگے سے. دیکھیے وہ جواب دینا نہ دینا ان کی ثوابدید ہے نا. آپ دیکھیں اس کا جو ایڈریسی ہے، یہ مخاطب ہے، وہ عوام پاکستان ہے، افواج پاکستان ہے، آپ انٹیلیجنسیا ہیں، صحافی ہیں، وکلاء ہیں، پاکستان کے وہ اسٹوڈنٹس ہیں. وہ 6 کور کانفلکٹ جو ایشوز ہیں عمران خان نے ان کے اوپر احاطہ کیا ہے کہ یہ وہ کانفلکٹ ایشوز ہیں جن کے اوپر جو ہے بات کرنے کی ضرورت ہے، پالیسیز کو ریویو کرنے کی ضرورت ہے. اور جس سے کہا کہ اگر شہباز شریف کو، یہ بھی بات ہوئی آج، انہوں نے کہا شہباز شریف کو بھیجنا ہے تو وہ تو آگے بے اختیار ہیں، وہ اپنی مذاکراتی کمیٹی تو بھیج نہیں سکے. ویسے ایک خط آپ شہباز شریف صاحب کو لکھ کر دیکھ لیں، حکومت کو، سیاسی پارٹیوں کو، سیاسی پارٹی کو بھی لکھ کے دیکھ لیں. ہم نے انگیج کر کے دیکھ لیا. اچھا، وی ہیو ٹیسٹڈ دیئر واٹرز. انہوں نے آپ کے سامنے ہی ہم نے کہا نا، آپ ہی تشنع کرتے تھے، آپ ہی تنقید کرتے تھے، آپ سیاسی قوتوں کو شامل نہیں کرتے. وہ سیاسی قوتیں جنہوں نے 8 فروری 2024 کو اپنے جمہوری کریڈینشلز لوز کر دیے بائی میجورٹی کی مینڈیٹ کو تسلیم نہ کر کے، اور فارم 47 کی حکومت لینا مناسب سمجھی، اور انسپائٹ آف گورنر پیپلز پارٹی جو ہے سردار صاحب جو ہے سردار سلیم حیدر، وہ آن ریکارڈ ہیں کہ میرے سمیت تمام 47 کی حکومت ہے. تو آپ مجھے یہ بتائیے کہ تھرڈ پارٹی ویلیڈیشن ہے نا جو ان کے الائے بھی ہیں. تھرڈ پارٹی کیا ہے؟ یہی پارٹیاں بس مل ملا کے چھوٹے موٹے ان کو کہیں کام پھنسے ہوں گے وہ ہو جائیں گے. یہ تو پولیٹیکل پریشرائزنگ ہے نا، آپ بھی سمجھتے ہیں، ہم بھی سمجھتے ہیں. اچھا جی، یہ تو اپوزیشن ہے یعنی وہ بلیک میلنگ ہے. کیوں نہیں؟ سیاسی بلیک میلنگ، سچ بول دوں گا اگر میرا کام نہیں کیا میں سچ بولوں گا. بالکل سیاسی بلیک میلنگ ہوتی ہے ہمیشہ اس ملک کے اندر. یہ ویسے اسی کو تھوڑا سا آگے لے کے چلے جاتے ہیں. پیپلز پارٹی والے گورنر یا جو پیپلز پارٹی والے لوگ ہیں، وقتاً فوقتاً وہ یہ کیوں کہتے ہیں یہ بات؟ کبھی آپ نے غور کیا ہے کبھی کہ بھائی یہ حکومت کی لیجٹمیسی کے اوپر سوال وہ خود ہی اٹھا رہے ہیں آپ کے اپنے سو کالڈ اتحادی؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں پیپلز پارٹی ہماری ایک اہم اتحادی ہے، اور یہ حکومت جو ہے یہ نہ بنتی اگر وہ ہمیں ووٹ نہ ڈالتے، اور بہت ساری پوزیشنز کے اوپر پیپلز پارٹی کے لوگ بھی نہ ہوتے اگر ہم انہیں ووٹ نہ ڈالتے. تو یہ سارا کچھ جو بھی کچھ ہوا ہے اس میں ہم لوگ شریک ہیں ایک دوسرے کے ساتھ. ٹھیک ہے. اب اگر آپ وہ کہہ رہے ہیں کہ جی فارم 47 ہے جو بھی ہے، تو وہ ایک شاید الزام ہم پہ لگتا ہے اور ایک پھر ان پہ بھی لگ جائے گا کہ پھر وہ فارم 47 کی تو پھر پورے ملک میں ہی ہوگی نا. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ جہاں وہ جیتے ہیں وہاں پہ نہ ہو، جہاں ہم جیتے ہیں وہاں ہو جائے. تو ہیونگ سیڈ دیٹ میرا یہ خیال ہے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پیپلز پارٹی سے ہمارا جو ان کے جینوئن کنسرنز ہیں ان کو ہم ایڈریس کریں گے. ہم نے ماضی میں بھی کیا، آگے بھی کریں گے، اور ہم ان کو اپنے ساتھ لے کے چلیں گے. ابھی عید کے بعد یہ لوگ اب کہہ رہے ہیں کہ تمام سیاسی اتحاد اپوزیشن جماعتوں کا بنائیں گے. اپوزیشن جماعتیں جس میں اچکزئی صاحب ہیں، جس کے اندر مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ مجھے نہیں معلوم کہاں تک ان کے معاملات بیٹھے، لیکن مولانا صاحب کے ساتھ آپ کی ملاقات ہوئی بھی ہے لیکن بن نہیں پا رہی. مولانا صاحب کو اتنے آپ پہ ٹرسٹ نہیں کر پا رہے، خاص طور پہ مدارس کے بل کے بعد جہاں پہ آپ نے ان کو پھر ٹف ٹائم دیا مان کی باتیں. دیکھیں مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ ہمارا بڑا زبردست ایک تعلق رہا ہے. پی ڈی ایم کو انہوں نے لیڈ کیا اور بڑے زبردست سیاستدان بھی ہیں. تو ان کے بالکل کچھ ہیں کنسرنز، اور ان کو بھی ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ان کو ایڈریس کریں. وزیر اعظم شہباز شریف صاحب ان کے گھر بھی گئے ہیں ابھی ریسنٹلی، اور ان کا اور ہمارا ایک نیچرل الائنس بنتا ہے کیونکہ ہم دونوں رائٹ ونگ کی پارٹیز ہیں. اور پی ٹی آئی کا اور ایون جو نیشنلسٹ پارٹی ہیں ان کے ساتھ ان کا کوئی نیچرل الائنس نہیں ہے. یہی مسئلہ نا، آپ نے ان کو اتنا دھکیل دیا کہ وہ اتنا آپ نے ان کو دھکیل دیا کونے میں کہ ان کے ساتھ فطری اتحاد بن رہا ہے. لیکن میں آپ کو رائٹ اتحاد پالیٹکس ہے بھی پاکستان میں. میں نے تو رائٹ اور رانگ کی پالیٹکس رہ گئی اب تو. نہیں وہ رائٹ اور لیفٹ اس طرح نہیں میں کہہ رہا ہوں، کمیونزم کی نہیں میں بات کر رہا، میں ریلیجن کی بات کر رہا ہوں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے جو بھی کنسرنز ہیں ان کو ہم ایڈریس کریں گے. یہ تو آپ 6-8 مہینے سے کہہ رہے ہیں وہ ایڈریس ہو نہیں پا رہے. دیکھیں آپ کے وہ فطری اتحادی ہیں، جا کے وہ ان کے ساتھ ملاقاتیں کر رہے ہیں. نہیں وہ ٹھیک ہے وہ کر رہے ہیں، لیکن تشویش ہے آپ لوگوں کو؟ تشویش نہیں ہے، لیکن اس کی وجہ یہ ہے کہ میں آپ کو ایک بات بتا دوں
کہ پی ٹی آئی کی اور بالخصوص عمران خان صاحب کی جو کیپیسٹی ہے الائنسز بلڈ کرنے کی وہ تقریباً نہ ہونے کے برابر ہے. اچھا. اور جہاں انہوں نے کوشش بھی کی ہے وہ فیل ہو گئے, اور جہاں کہیں انہوں نے بلڈ کر لیا تو وہ چلا نہیں ہے. یہ یعنی زیادہ انحصار ان کی کمزوریوں کے اوپر ہے کہ بھائی وہ ان سے ہو رہا نہیں ہے تو ہم کیوں کوشش کریں گے. ہم تو کوشش اپنی جاری رکھیں اسٹرینتھ گے. پہ نہیں, ان کی کمزوریوں کے اوپر آپ بات کر رہے ہیں. اپنی اسٹرینتھ کا بھی پتا ہونا چاہیے اور اگلے کی ویکنس کا بھی. شہباز شریف صاحب ملنے گئے دونوں مولانا چیزیں صاحب سے, کہتے ہیں. تو انہوں نے کہا آپ ہمارا اتحاد سبوتاج کرنے کے علاوہ آپ کے آنے کا اور کوئی مقصد نہیں ہے. تو شہباز شریف صاحب وہاں پہ تو گئے تھے نا رنگ میں بھنگ ڈالنے, تو وہ مولانا صاحب جو ہیں وہ لیکن آپ نے دیکھے نا وہ آپ کی پارٹی میں اپنے آج تک کوئی الائنس نہیں بنا سکے یہ لوگ. کوئی ایک بتا دیں مجھے. ڈونٹ چیلنج دیم, یہ نہ ہو کہ بھائی آپ کے کہے ہوئے چیلنج کو میں کہہ رہا ہوں سیریسلی لے کہ لیں. 2014 سے 2025 ہو گئی, آج تک کوئی الائنس بنایا تو مجھے بتا دیں آپ. یہ آپ کو چیلنج کر بلکہ میں یہ بھی کہہ رہا ہوں بالکل ڈائریکٹ چیلنج آ جو انہوں نے حکومت بنانے کے بھی الائنس بنایا تھا وہ بھی انہوں نے نہیں بنایا تھا. یہ جو کہتے ہیں نا کہ جی ملک میں جمہوریت بڑی برا حال ہو گیا ہے, یہ ہو گیا, یہ بات آپ ٹھیک یہ تو اس وقت سوچنا تھا. سولو فلائٹ کرتے ہیں آپ لوگ زیادہ تر, یہ بھی آپ کا الائنس کا بھی بڑا تجربہ ہوگا. یہ پرابلم ہے. دیکھیں اپوزیشن میں سولو فلائٹ نہیں ہوتی, دیر از اے پولیٹیکل انالیسس نا. دیکھیں سولو فلائٹ نہیں لی جا سکتی. ہم تو ان میں سے ہیں نا جو شروع دن سے ایڈوکیٹ کر رہے ہیں کہ آپ اپوزیشن کا الائنس بنائیے. آپ کو اپوزیشن میں جو اتحاد کا اپوزیشن ہوتا ہے نا, اپوزیشن اتحادی, وہ ایک اسٹرانگ موومنٹ نظر آتی ہے. پی ٹی آئی کا مزاج نہیں ہے نا الائنس بنانے کا, یہ بڑا کلیش ہے آپ لوگوں کا. میں بس کروں نا جی, پی ٹی آئی کا مزاج تو یہ بھی نہیں تھا. 15 دن انہوں نے کہا جیل کاٹیں گے, بھاگ جائیں گے. تو برگر پارٹی ہے, کریش ہو جائے گی, بھاگ جائیں گی ان کی خواتین, بھاگ جائیں گے لڑکے, لونڈے لپاڑے ہیں, یہ تو ایک ایک جوتا نہیں چلیں گے. ایک ایک ثابت کیا نا ہم نے. اور آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ پی ڈی ایم جتنا آرگینک اتحاد تھا, آپ کو بھی پتا ہے مجھے بھی پتا ہے, جہاں پہ وہ بنا ٹف ٹائم دے کے آپ کی حکومت جیسے بھی بنا, جس طرح بھی بنا, لیکن ٹف ٹائم انہوں نے آپ کو دیا. دیکھیں ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ 4 ایلیمنٹس ہیں جو ہماری نظر میں, جو ہمارے انالیسس میں, پی ٹی آئی, جے یو آئی, وکلا اور صحافی, یہ وہ 4 ایلیمنٹس ہیں جو کہ اس وقت ڈسے ہوئے ہیں ان کی حکومت کے. لیکن صورتحال تو یہ ہے نا کہ اس وقت تو نون سے شین تو نکل آئی. ٹھیک بات ہے, لیکن آپ کا اتحاد بھی تو تتر بتر ہے نا. گورنمنٹ جو آپ کی اپنی لڑائیاں دیکھ کے وہ تو سکون کر رہے ہیں. وہ کہہ رہے پہلے اپنی پارٹی کے معاملات ہی طے کر لے, پھر ہم سے کیا الائنس کیا ماریا بات یہ ہے ان کو پہلے ہیڈ بنایا, ان کو نیگوشیشن کا ہیڈ بنایا, اور اس کے بعد سر بات یہ ہے کہ ہماری بات یہ ہے کہ پی ٹی آئی عمران خان پی ٹی آئی, تو باقی جو ہے سارے برابر ہیں. بات یہ ہے کہ میں آپ سے بات یہ عرض کر رہا ہوں کہ جو آج جو ہم نے میسیجنگ دی ہے باہر آ کے, obviously ان کی ڈائریکشنز ہوتی ہیں نا, کہ ایز اٹ از واٹ ہی ڈائریکٹ اٹ کمز آؤٹ. تو اس کے اوپر جو اپوزیشن کا ہم نے ایک الائنس جو یہ ہم بنا رہے ہیں ہم نے, اور ایم ایم اے کا بائی دا وے جو خط کے مندرجات تھے پہلے خط کے, جس میں یہ جو متحدہ اپوزیشن الائنس ہے, انہوں نے اس میں مولانا صاحب, اچکزئی صاحب, مصطفیٰ نواز, شاہد خاقان, ہماری پاکستان تحریک وسط کیسر تھے, اس کو لیڈ کرے تھے, ان کے گھر پہ جو کھانا ہوا تھا, اس کے ساتھ اختر مینگل صاحب کا میسج آیا, وہ باہر تھے ان کے, یا دوسرے جو ہمارے اتحاد کی شکل ہے. انہوں نے جو اعلامیہ جاری کیا تھا, اگر وہ آپ کو یاد ہو, تو اعلامیہ میں انہوں نے کہا کہ نئے فری الیکشن ہونے چاہیے, فری اینڈ فیئر, انڈر دا انڈیپینڈنٹ الیکشن کمیشن. لیکن یہ ریزالو ہے, اور ہم اس ریزالو کے حمایتی ہیں کہ اگر یہ چیز ہوتی ہے. اور اپوزیشن دیکھیں, یہ ایک اتحاد جو ہوتا ہے, یہ جو جماعتوں کا, یہ بیئر منیمم کنسنسس ہوتا ہے. ظاہر ہے ہر جماعت کا اپنا ایک منشور ہے, پالیٹکس ہے, اپنا موڈ ہے, اپنے ووٹرز جو ہیں, جو ورکرز ہیں, ان کا بھی ایک مزاج ہوتا ہے. اس مزاج پرابلم یہ نا, ان کو یہ ہم نے شدت سے اعتدال کی طرف ہم آئے ضرور, آپ ضرور آئے ہیں, لیکن ان کو فی الحال آپ کے اس اتحاد سے عفنان صاحب نہ کوئی مجھے لگ رہا ہے پرابلم لگ رہی ہے, نہ کوئی ڈر لگ رہا ہے, نہ کوئی آپ کی خاص طور پہ سیاسی اس سے پریشانی ہے, یا ہے کیونکہ عید کے بعد اگر یہ تحریک شروع کریں گے. میں تو بات یہ کر رہا ہوں کہ آپ چلیں, آپ 2014 سے بھی پیچھے چلی جائیں. ایک الائنس بنا تھا اے پی ڈی ایم کا, عمران خان صاحب اس میں بھی نہیں تھے, 2008 میں اس کو بھی چھوڑ دیا تھا انہوں نے. اس سے پہلے چارٹر آف ڈیموکریسی ہوا, اس میں بھی وہ نہیں تھے. وہ تو کہتے ہیں کہ آپ نے کہا کہ بوائیکاٹ کریں گے, پھر آپ لوگوں نے ساتھ چھوڑ دیا. ساری پارٹیاں ایک طرف تھیں, وہ ایک طرف تھے. میں یہ کہہ رہا ہوں ٹھیک ہے. بات یہ ہے کہ اے پی ڈی ایم بھی نہیں ہوا, سی او ڈی بھی نہیں ہوا. اس کے بعد جو ہے وہ حکومت میں جو الائنسز بنائے گئے وہ بھی کسی اور نے بنائے, تو اور اس کے بعد جو ابھی ریسنٹ الائنس بنا وہ بھی نہیں چلا.
اور چلتا اس لیے نہیں ہے, میں اس کی بھی وجہ بتا دوں, کیونکہ یہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی عمران خان ہے اور عمران خان پی ٹی آئی ہے. اب وہ الائنس عمران خان ہے اور الائنس جو ہے وہ تو عمران خان نہیں ہو سکتا نا, اس میں تو اور پارٹیاں بھی ہیں. اس کے لیے آپ کو صبر کرنا پڑتا ہے, مشورہ کرنا پڑتا ہے, سب کو ساتھ لے کے چلنا پڑتا ہے. اگر آپ اپنی اکیلی کیا کہتے ہیں کام کریں گے تو وہ چلے گا ہی نہیں. اور یہ میں نہیں سمجھتا کہ عمر کے حصے میں اپنی پرسنالٹی بہت زیادہ تبدیل کر سکتے ہیں. وہ جو ہے وہ وہی ہے. اچھا, تو ان کی پرسنالٹی فلا, اس کی پرسنالٹی کی ریفلیکشن ہوتی ہے نا آپ کی پارٹی میں. آپ کی ساری سیاسی اسٹریٹجی یہ لگ رہی ہے کہ ان کی کیپیسٹی نہیں ہے, یہ کچھ نہیں کر سکتے, ضرورت ہی نہیں ہے نا. ہم کیا کریں, ایک مسئلہ ہی نہیں ہے, سیاست کی کوئی ضرورت نہیں ہے. ایک پرابلم کھڑا ہی نہیں ہوا, اس کو ہم کیا ریزالو کریں؟ ہمیں پتہ ہے وہ کھڑا ہی نہیں ہو پائے گا, تو ہم اسے کیا لے کے پہلے وہ ہو جائیں. وہ جب ہوگا تو پھر ہم دیکھ بھی لیں گے. اچھا, وہ یہ تو ان کی بات ٹھیک ہے, جب کریں گے تو ہم دیکھ لیں گے, اتحاد بنے گا, کوئی کسی پاس سے لگے گا. 9 من تیل ہوگی تو رادھا ناچے گی. نہیں, 9 من تیل بھی ان کا نہیں ہے, رادھا بھی ان کی نہیں ہے, ناچنے والی بھی ان کی نہیں ہے. بات یہ ان کو نچانے والے نچا رہے ہیں, تو 9 من تیل کے بغیر بھی ناچ رہے ہیں, تو سکے پہ ناچ رہے ہیں نا. ٹھیک ہے, ان کا سمپل سا ہے کہ جناب وہ ہم پنجابی میں کہتے ہیں نتھنگ اوفینسو, جٹ جانے تھے بیجو جانے. وہ ہمارا ایک محاورہ ہے. انکل, ابا, پاپا, بیٹی سارے یہ اتحادی بیٹھ کے کہیں گے ہمارے سے تو کچھ ہوتا ہی نہیں تھا, ہمیں تو وہ کہتے تھے, ہم تو کر دیتے تھے, ہمارے ساتھ تو کوئی دیکھے نا. آپ لوگ بھی تو یہی کہتے ہیں. کیا آپ بھی تو یہی کہتے ہیں نا کہ ہمارے ہاتھ میں تو کچھ تھا ہی نہیں, ہمیں تو انہوں نے کہا تو میں نے ہمارے ہاتھ میں. آپ تو یہ نہیں کہیں گے نا, ان کے تو ہاتھ بھی میری گزارش سنیں, دیکھیں قاضی فائزہ صاحب پہ ریفرنس, تو ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا, انہوں نے ہمیں کہا تو ہم نے کر دیا. بھائی آپ کیا کر رہے تھے وہاں پہ, آپ کو پتہ ہی کچھ نہیں تھا, تو اگر آپ کو کچھ پتہ ہی نہیں, ابھی بھی آپ کو کچھ نہیں پتا. جس طرح 7 بجے جیل کھلنے کا ان کو پتہ نہیں تھا, تیسرے دن سنڈے کی ملاقات کا ان کو پتہ نہیں تھا. یہ نہیں کہیں گے ایسے بات میں, مجھے یہ نہیں کہیں گے. جس طرح پشاور والی ملاقات کا ان کو پتہ نہیں. میں ایک نیا نظام آیا ہے, ٹھیک ہے, اب وہ نظام ٹھیک کرنے میں ٹائم لگے گا. وہ عمران خان صاحب ہی وہ نظام لائے ہیں. صحیح, بہت شکریہ آپ دونوں حضرات کا. ہم بریک پہ جائیں گے, جب واپس آئیں گے معیشتی تبدیلی, پاکستان کی فصلوں کے اوپر, پاکستان کی معیشت کے اوپر, اس کے اثرات. بریک کے بعد پہ بات کریں گے, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. سیاست کی بات تو ہوتی رہے گی, لیکن موسمیاتی تبدیلیوں سے اس وقت ملک کو جن چیلنجز کا سامنا ہے, اگر ہم صحیح سے دیکھیں تو اس وقت پاکستان کی سب سے بڑی بحث یہ ہونی چاہیے, سب سے بڑی کنورزیشن یہ ہونی چاہیے. اس ہفتے جو دلچسپ خبر میری نظر کے سامنے سے گزری وہ تھی کہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے عالمی ماحولیاتی عدالت کے قیام کی تجویز دی ہے. پاکستان کی طرف سے اس تجویز کا سامنے آنا بڑی حوصلہ افزا بات ہے. سپریم کورٹ کے سینئر پینی جج جسٹس منصور علی شاہ نے بریتھ پاکستان ایونٹ میں عالمی ماحولیاتی عدالت کے قیام کی تجویز پیش کی ہے. جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے کہا کہ موسمیاتی تبدیلی اب دور کی بات نہیں ہے, یہ موجودہ اور بڑھتا ہوا بحران ہے جو کہ بالخصوص عالمی جنوب کے ممالک کے لیے خطرہ ہے. ان کا مزید کہنا تھا کہ عالمی جنوب بشمول پاکستان نے عالمی اخراج میں سب سے کم حصہ ڈالا, لیکن ہمیں اس کا سب سے زیادہ خمیازہ بھگتنا پڑ رہا ہے. جسٹس منصور علی شاہ نے مزید کہا کہ پاکستان موسمیاتی تباہی کے تناظر میں فرنٹ لائن سٹیٹ ہے اور اس کا بے شمار خطرے سے سب سے زیادہ 2, 4, 5 ممالک میں ہوتا ہے, جسے شدید موسمی حالات, گلیشیئرز کے پگھلاؤ اور پانی کی قلت اور تباہ کن سیلابوں کا سامنا ہے. اس سال بارشیں نہیں ہوئی ہیں پنجاب میں اس طریقے سے, اور اس کے اثرات اب ہمیں فصلوں پہ بھی نظر آئیں گے. AFP کی رپورٹ کے مطابق پاکستان میں کاشتکاری کے لیے موزوں علاقوں میں موسم سرما کے دوران خشک سالی کے سبب فصلوں کو شدید نقصان پہنچا ہے. کسانوں کا کہنا ہے کہ بارشوں میں 40% کمی کی وجہ سے خطہ خشک ہو گیا ہے. پاکستان میٹیورولوجیکل ڈپارٹمنٹ کے مطابق مشرقی پنجاب کے زرعی علاقے میں ستمبر کے آغاز سے لے کر جنوری کے وسط تک معمول سے 42% کم بارش ہوئی ہے. PMD کے مطابق پاکستان کے جنوب میں واقع اور سب سے زیادہ شہری آبادی رکھنے والے صوبہ سندھ میں معمول کی سطح سے 52% کم بارش ہوئی ہے, جبکہ مغربی صوبہ بلوچستان میں 45% کمی دیکھی گئی ہے. اس تناظر میں 2024 کسانوں کے لیے خاص طور پر چیلنجنگ رہا. مکئی کی فصل مئی 2024 میں بار بار گرمی کی لہروں اور غیر معمولی طور پر زیادہ درجہ حرارت کی وجہ سے بری طرح متاثر ہوئی. اس کے نتیجے میں پیداوار میں 20 سے 30% کمی واقع ہوئی ہے. چاول پاکستان کی سب سے بڑی برآمدی فصل ہے, جو 2024 میں زیادہ درجہ حرارت کی وجہ سے بری طرح متاثر ہوئی ہے. بارشوں کی کمی کی وجہ سے گندم کی فصل میں بھی 50% کمی ہونے کا امکان ہے. سندھ میں تعلیمی, زرعی اور تحقیقی اداروں کے ماہرین نے خبردار کیا ہے کہ موسمیاتی تبدیلی فصلوں میں نئی بیماریوں اور کیڑوں کو جنم دے رہی ہے. بڑھتی ہوئی گرمی, بے ترتیب بارشوں اور کیڑوں کے حملوں نے زرعی پیداوار کو متاثر کیا ہے. پاکستان کو اس موسمیاتی تبدیلی سے سب سے بڑا خطرہ ہے, اس کا شمار ان ممالک میں ہوتا ہے. انڈیپینڈنٹ اردو کی یہ بڑی انفارمیٹیو رپورٹ ہے. یہ کیا کہتی ہے؟ اس کی رپورٹ کے مطابق پاکستان ان 10 ممالک میں سے ایک ہے جو موسمی تبدیلیوں اور قدرتی آفات سے بہت زیادہ متاثر ہو رہا ہے. گزشتہ ایک صدی میں پاکستان میں اوسط درجہ حرارت میں
0.63 डिग्री सेंटीग्रेड का इजाफा देखा गया है। वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट के मुताबिक मौसमियाती तब्दीली के बायस आफात से 1700 अफराद जान गंवा बैठे, जबकि 80 लाख अफराद बेघर हुए। इसके अलावा मुल्क को $30 अरब का इंफ्रास्ट्रक्चर, फसलों और मवेशियों के खोने से मुआशी नुकसान हुआ है। रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि शदीद मौसमियाती तब्दीली, माहौलियाती खराबी और हवा में आलूदगी से पाकिस्तान में 2050 तक मुल्क के GDP में 18 से 20% कमी हो सकती है। सिर्फ पाकिस्तान ही नहीं, पाकिस्तान एक पूरी दुनिया का ऑफकोर्स एक छोटा सा कंपोनेंट है, पूरी दुनिया का ये चैलेंज है उसका। पूरी दुनिया में इस वक्त सब सर जोड़ के बैठे हुए हैं। यूरोपीय मौसमियाती इदारे क्लाइमेट चेंज सर्विस के मुताबिक जनवरी 2025 में औसत आलमी दर्जा हरारत सनती अहद से कबल के मुकाबले में 1.75 डिग्री सेंटीग्रेड ज्यादा रिकॉर्ड किया गया है। क्लाइमेट चेंज सर्विस से ताल्लुक रखने वाली समंथा बर्गस ने बताया कि जनवरी 2025 एक और हैरानकुन महीना साबित हुआ, जिसके दौरान दर्जा हरारत के नए रिकॉर्ड्स बनने का सिलसिला जारी रहा, जिसका मुशाहिदा गुज़श्ता 2 बरसों से किया जा रहा है। जनवरी 2025 गुज़श्ता 19 महीनों के दौरान 18वां महीना था जिस दौरान आलमी औसत दर्जा हरारत सनती अहद से कबल के मुकाबले में 1.5 डिग्री सेंटीग्रेड ज्यादा रिकॉर्ड किया गया। माहिरीन के मुताबिक अगर दर्जा हरारत मुसलसल 1.5 डिग्री सेंटीग्रेड से ज्यादा रहता है तो हीट वेव्स, शदीद बारिशों और खुश्क साली की शिद्दत और दौरानिये में भी इजाफा हो सकता है। उसके मुताबिक 2025 गुज़श्ता 2 बरसों यानी 23 और 24 की तरह बहुत ज्यादा गर्म साबित नहीं होगा, मगर फिर भी ये इंसानी तारीख का तीसरा गर्म तरीन साल बन सकता है। साइंसदानों का मानना है कि खाम ईंधन के इस्तेमाल से तवीलुल बुनियादों पर आलमी दर्जा हरारत में इजाफा हो रहा है। साइंसदानों का कहना है कि मौजूदा दौर मुमकिना तौर पर 125,000 सालों में कुर्रा अर्ज का गर्म तरीन दौर होगा। प्रोग्राम के हिस्से में हमारे साथ 2 मेहमान मौजूद हैं। एक हमने बुलाया है ऐसी लड़की को, रिदा रशीद जिनका नाम है, और वो नई जनरेशन की नुमाइंदगी करती हैं जिन्होंने दुनिया इनहेरिट करनी है। मलिक अमीन असलम साहब साबिक मुशीर भी रह चुके हैं, माहिर माहौलियात भी हैं। अब जाहिर सी बात है ये वो जनरेशन है जिन्होंने ये दुनिया हैंड ओवर करनी है इन नौजवानों को। सो दोनों का पर्सपेक्टिव बहुत ज़रूरी है। बहुत शुक्रिया रिता मुझे ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहली बात तो ये कि इस वक्त जो मैंने कुछ फैक्ट्स एंड फिगर्स पढ़े हैं, 30 से 40% फसलें ओवरऑल पाकिस्तान के अंदर, अगर हम गंदम की बात करें, आलू की बात करें, ये वो खाना है जो हमारी फूड बास्केट को डायरेक्टली इफेक्ट करता है, ये कम हुई हैं। बारिशें इस साल कम हुई हैं, उस वजह से डायरेक्टली फूड पे फर्क पड़ा। सेंस ऑफ अर्जेंसी नजर आती है आपको कहीं बयानिए में, कहीं नैरेटिव में, जब आप टीवी देखती हैं, जब आप पॉलिटिकल पार्टीज की बात सुनती हैं, गवर्नमेंट की बात सुनती हैं, बतौर नौजवान जिसने जिस मुल्क को चलाना है आगे तक, को नजर आ रहा है कि ये? नहीं, मेरा नहीं ख्याल। वही बात है कि पॉलिसीज हम पेपर पे बहुत कुछ लिख देते हैं, लेकिन स्पीचेस में भी हम बहुत कुछ बोल देते हैं, लेकिन जहाँ पर कुछ करने की बात आती है वहाँ पर आपको कोई एक्शन नज़र नहीं आता है। अभी आपकी बारिशें नहीं हुई हैं, कोई आपको प्लान ऑफ एक्शन नज़र नहीं आ रहा है हुकूमत की तरफ से कि बताया जाए, छोटे किसान को कुछ बताया जाए कि उनका क्या करना है या आगे फ्यूचर का आपका क्या प्लान है। क्योंकि ये जो क्लाइमेट चेंज जो आपकी हो रही है उसके लिए आपको लॉन्ग टर्म प्लानिंग की ज़रूरत है। ऐसे नहीं है कि एक चीज़ हुई है और आप उसको फ़ौरन से बैंडेड सिर्फ उस पर लगा देंगे। इसके लिए आपको लॉन्ग टर्म प्लानिंग की ज़रूरत है, जो मुझे ऑनेस्टली बिल्कुल नज़र नहीं आती है। स्पीचेस बहुत मोटिवेशनल किस्म की होती हैं कि हम ये करेंगे वो करेंगे, लेकिन जहाँ कुछ करने की बात आती है तो फिर आपको ट्रांसलेट होता है। लॉन्ग टर्म प्लान क्या करे? बारिशें नहीं हुई, अल्लाह की मर्जी बारिशें नहीं हुई। अब अगर कम हो गई है कपास या गंदम तो अगले साल ज्यादा हो जाएगी, क्या प्लान हो सकता है? क्या एग्जैक्टली तो अब बारिश है तो वो फिर बंदा कहे, वो तो आपके शुरू से आपकी बारिशों का पैटर्न तो चेंज होता रहा है। अब क्लाइमेट चेंज का मसला ये है कि आपकी बारिशें इतनी अनसर्टेन हो गई हैं कि आपको नहीं पता अगले साल आपकी कितनी बारिश होगी कितनी नहीं होगी। तो इसके लिए प्रिपेयर करना भी वो एक टास्क है आपका पूरा। लेकिन उसके लिए मतलब एक तो आपको पाकिस्तान का जिस तरह एक फोकस है, आपका कॉर्पोरेट फार्मिंग पे बहुत ज्यादा फोकस है, आपको कैपिटल इंटेंसिव फार्मिंग पे जाने की जरूरत है कि आप गरीब किसान जो है उसको ऊपर लेकर आए, आप उसको इंसेंटिव्स दें। जिस तरह किसान कार्ड एक बहुत अच्छा इनिशिएटिव पंजाब में शुरू हुआ था, पहले भी एक था पिछली हुकूमत में भी, तो वो बहुत अच्छा इनिशिएटिव है, इसको एक्सपैंड करने की जरूरत है। फिर आपके इंश्योरेंस देने की जरूरत है छोटे किसान को, बेसिकली लाइक छोटे किसान को अपलिफ्ट करने की जरूरत है, क्योंकि वही आपकी इकोनॉमी की बैकबोन है और वहीं पर हम लैक भी करते हैं। हम बड़े किसान को तो बहुत सारे इंसेंटिव्स देते हैं लेकिन छोटे पे फोकस नहीं करते हैं। मलिक साहब, ये चूंकि आप हुकूमत में भी रह चुके हैं, आपने बड़े करीब से भी इन मामलात को देखा है। पिछले 1-1.5 साल में मैं कुछ रिसर्च पढ़ रही थी, ये गर्म तरीन साल है खित्ता अर्ज के। 125 साल के बाद ये कंसिस्टेंटली हमें देख रहे हैं 2-3 साल में टेम्परेचर 1.5 डिग्री बढ़ गया है। और क्या आपको वो सेंस ऑफ अर्जेंसी नजर आती है ये नौजवानों को, जो हमने ये प्लैनेट देना है, मुल्क देना, चले प्लैनेट पे तुम्हारा इस वक्त जोर नहीं है,
क्या पॉलिसियों में प्रायोरिटी लिस्ट में आपको लग रहा है कि ये मामलात उतने हाई प्रायोरिटी पे हैं जितने होने चाहिए? जी बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। नहीं, बिल्कुल नहीं है जी। आई थिंक यहाँ पर इसकी जो क्लाइमेट चेंज की प्रायोरिटी है, ये तो हमारे टॉप 3 इशूज में होना चाहिए इस वक्त पाकिस्तान के, क्योंकि ये एक एग्जिस्टेंशियल इशू है पाकिस्तान के लिए इस वक्त। जैसे आप अभी फार्मिंग की बात कर रही थी, तो इस वक्त अभी मौजूदा जहाँ हम बैठे हुए हैं, यहाँ पर 40% बारिशें जो है वो कम हुई हैं, और उसकी वजह से हमारा जो जिस तरह रवि बता रही थी कि स्मॉल फार्मर जो है वो बड़ी बुरी तरह हिट हुआ है। अब ये पहली बार नहीं है और ना ये आखिरी बार है, और इसके लिए एक ऐसी पॉलिसी फ्रेमवर्क होना चाहिए था जो कि इमीडिएटली इम्प्लीमेंट होना शुरू हो जाता है, जिसके SOPs बने हुए होते। यहाँ पर कागज पे तो बहुत कुछ लिखा जाता है, और पॉलिसी स्ट्रेटजीज जिस तरह ये कह रही थी तकारीर बहुत बड़ी बड़ी हो जाती है, लेकिन जो क्लाइमेट एक्शन है वो मिसिंग है यहाँ पे। और उसके लिए मैं अभी पीछे एक बड़ी कॉन्फ्रेंस हुई इस्लामाबाद में, उसमें काफी स्पीकर, कुछ और 150 स्पीकर थे पाकिस्तान से। वो सारा मलबा जो था, स्पेशली जो गवर्नमेंट के स्पीकर्स थे, वो सारा मलबा डाल रहे थे कि लैक ऑफ क्लाइमेट फाइनेंस के ऊपर। मेरा ख्याल में ये इशू नहीं है, इशू इज ऑफ पॉलिटिकल प्रायोरिटी। अगर पॉलिटिकल प्रायोरिटी दी जाए इसको, तो फिर वो क्लाइमेट फाइनेंस आपको मिल जाता है। और अगर आप होम ग्रोन क्लाइमेट एक्शन करें जो कि आपकी प्रायोरिटी है, तो उसको क्लाइमेट फाइनेंस इंटरनेशनली भी फॉलो करता है। दिस इज माय एक्सपीरियंस, और हमने ये करके भी दिखाया था जब हमने ये दरख्तों का एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट किया, बिलियन ट्री सुनामी था जो जी बिलियन ट्री का किया था। वो उसमें पाकिस्तान ने रिसोर्सेज खुद पैदा किए थे। हमारा 80 करोड़ का बजट था, उसको हम 14 बिलियन पे ले गए। लेकिन जब वो हमने करके दिखाया, तो बाहर से दुनिया के तमाम जो मल्टीलैटरल बैंक्स थे, दे वर विलिंग टू पार्टनर विद अस ऑन अ होम ग्रोन इनिशिएटिव। तो इसी तरह आई थिंक जो क्लाइमेट स्मार्ट एग्रीकल्चर है, ये पाकिस्तान के लिए लग्जरी नहीं है, इस वक्त एक सख्त जरूरत है कि हमें उसके लिए पूरा जो प्लान है वो बना होना चाहिए। और ये फिर जिस तरह की आजकल कैटास्ट्रॉफी हुई भी है, यहाँ पर जो छोटा फार्मर है वो अब अपने गंदम वो माल मवेशी को खिलाने लगा हुआ है इस वक्त, क्योंकि वो गंदम उगी नहीं रही, बारिश नहीं हुई, 4 महीने से बारिश नहीं हुई। तो उसके लिए एक बैकअप प्लान होना चाहिए था, जो कि उसको फौरन रिलीफ देता। यहाँ पर क्लाइमेट चेंज से लिंक्ड एग्रीकल्चर इंश्योरेंस की बात की है, वो जरूरी है हमारे छोटे फार्मर के लिए। और क्लाइमेट स्मार्ट एग्रीकल्चर में हमारा जो वाटर कंजर्वेशन है वो बहुत जरूरी है, वाटर स्टोरेज बहुत जरूरी है, और इसका पूरा एक फ्रेमवर्क होना चाहिए कि सही की जद में है। ये मलिक साहब ने जो बात की, उन्होंने कहा कि पहले पाकिस्तान ने खुद एक प्रोजेक्ट जो है अपने पैरों पे खड़े होके उसको कंसीव किया, एग्जीक्यूट किया, फिर दुनिया ने जो है ना फॉलो किया। जैसे आप भी इससे पहले बात कर रही थी कि हमें विक्टिमहुड की माइंडसेट से बाहर निकलना चाहिए। ये बात भी दुरुस्त है, पाकिस्तान सबसे ज्यादा अफेक्टेड ममालिक में है, और दुनिया के अंदर जो ये पोल्यूशन है, जो टेम्परेचर के राइज के जिम्मेदार हम नहीं हैं। तो फिर विक्टिम क्यों नहीं है हम? हाँ, तो आप विक्टिम हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है कि आप इससे असरअंदाज हो रहे हैं, लेकिन विक्टिम प्ले करने से कुछ नहीं होगा, क्योंकि एक ऐसी दुनिया से ये एक्सपेक्ट करना जिन्होंने अपनी एम्पायर्स ही हमें नुकसान पहुंचा के अपनी एम्पायर्स बनाई हैं, ग्लोबल नॉर्थ को अगर देखें अमेरिका जैसे ममालिक, तो उनसे ये एक्सपेक्ट करना कि आपको कल वो फौरन से जस्टिस दे देंगे, ऐसे नहीं होने लगा। तो अगर आप अपना रोते रहेंगे कि हमें पैसे दे दो, सिर्फ पैसे दे दो, आपको किस चीज़ के लिए पैसे चाहिए? आपको प्रोजेक्ट्स के लिए पैसे चाहिए, आपको प्रोजेक्ट्स तो प्रपोज करें। हमारा ये अलमिया है कि हमारे बलोचिस्तान जो सबसे ज़्यादा असरअंदाज होता है क्लाइमेट चेंज, जहाँ फ्लड्स भी आते हैं, वहाँ से आपको प्रोजेक्ट्स नहीं मिलते हैं बलोचिस्तान गवर्नमेंट की तरफ से, आपको KPK से ज़्यादा देखने को मिलते हैं, वहाँ पर बेहतर शायद आपके पॉलिसी मेकर्स हैं, आपको पंजाब से देखने को मिलते हैं, लेकिन सिंध भी इफेक्ट होता है, सिंध से आपको देखने को नहीं मिलते हैं। तो आपको जब क्लाइमेट फाइनेंस भी चाहिए, आपको प्रोजेक्ट्स प्रपोज करने हैं उसके लिए, और वो प्रोजेक्ट्स प्रपोज नहीं होते हैं। तो अगर आप सिर्फ इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंसेस पे जाके ये बोलें कि हम इफेक्ट हो रहे हैं, हम इस नंबर पे आते हैं, उससे कुछ होगा नहीं। दुनिया इतना तरस नहीं खाती है, ये दुनिया की एक बात है कि वो आप जितना मर्जी कह लें कि हम असरअंदाज हो रहे हैं, और भी बहुत सारे ममालिक हो रहे हैं, इंडिया भी हो रहा है, बांग्लादेश भी हो रहा है, लेकिन वो उन तक कुछ ना कुछ क्लाइमेट फाइनेंस पहुंच रहा है, ऑल्दो बहुत कम है, लेकिन कुछ ना कुछ पहुंच रहा है। तो हमें इस विक्टिमहुड से निकलने की जरूरत है, और अपने आप को ये बताने की जरूरत है कि हाँ, हमारे पास प्लान ऑफ एक्शन है, इसके लिए हमें पैसे चाहिए, आप इसके लिए पैसे दें और वो देंगे फिर आपको। आई एम अमेज्ड मलिक साहब, ये प्लान ऑफ एक्शन क्यों नहीं है हमारे पास? जैसे ये रिदा कह रही हैं कि जी पैसे या हम एक सर्टेन अमाउंट की बात तो करते हैं, लेकिन हमारे पास वो मुआहिदे, वो प्रपोजल्स नहीं है दिखाने के लिए, अपने एस्टिमेट्स को बैक करने के लिए। अब नहीं होगा तो फिर कब होगा ये? आई एम अमेज्ड।
बिल्कुल आप सही कह रही हैं, और आई थिंक ये प्लान ऑफ एक्शन की कमी की बात नहीं है। यहाँ पर पॉलिसी स्ट्रेटेजीज पाकिस्तान में इतनी बनी हुई है कि मेरे ख्याल में उसमें अब एक बार जगह, बल्कि मैं कॉन्फ्रेंस पर गया था तो वहां पर पाकिस्तान एक इंडिकेटर में नंबर 1 था, एंड दैट इंडिकेटर वाज पॉलिसीज एंड स्ट्रेटेजीज मेड बट नॉट इम्प्लीमेंटेड। तो यहाँ पर कागज की कमी कोई नहीं है। यहाँ मसला ये है कि उसको पॉलिटिकल विल चाहिए, और उसके लिए फिर आपने उसको ट्रांसलेट करना होता है टू एक्चुअल प्रोजेक्ट्स। तो ये जो क्लाइमेट फाइनेंस की बात करते रहते हैं, वो भी अगर हम बॉटम्स अप होम ग्रोन सोल्यूशन देंगे तो सारी दुनिया उससे खुश होगी और हमें पैसा आराम से मिलेगा। वरना फिर हमें फोर्स किया जाएगा, जिस तरह मैं अभी कल पढ़ रहा था कि अब ये IMF का जो नेक्स्ट प्रोग्राम आ रहा है वो सारा क्लाइमेट चेंज के ऊपर प्रोग्राम दे रहे हैं वो हमें, लेकिन वो प्रोग्राम वो दे रहे हैं, हमें चाहिए था कि हम अपना प्रोग्राम उनको बना के देते जी कि हमारी ये जरूरत है पाकिस्तान की वो, और उसके ऊपर फिर वो दे वुड हैव बीन वेरी हैप्पी टू गिव अस दैट फाइनेंसिंग। और आपने जिस तरह बात की कि पाकिस्तान को ये जो विक्टिम हम है इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन विक्टिम हुड के लिए का कोई पैसा नहीं है इस दुनिया में। अनफॉर्चुनेटली ये कोई दुनिया जस्ट दुनिया है नहीं, और यहाँ पर आप विक्टिम प्ले करके कोई पैसा अट्रैक्ट नहीं कर सकते। अगर आप अट्रैक्ट कर सकते हैं तो आप एक नेचर चैंपियन बन के अट्रैक्ट कर सकते हैं, सोल्यूशन प्रोवाइडर बन के अट्रैक्ट कर सकते हैं। तो हमें वो अपना आउटलुक भी चेंज करना है पाकिस्तान का, स्पेशली क्लाइमेट चेंज से जो लिंक्ड है, कि हम दुनिया को दिखाएं कि हम एक लीडरशिप रोल प्ले कर रहे हैं, अपने पैसे से कर रहे हैं, उसके सोल्यूशन हम ग्राउंड पे इम्प्लीमेंट कर रहे हैं, तो फिर आपको क्लाइमेट फाइनेंस भी उसको फॉलो करता है। हाँ। और ये इसमें हमारे पास अनफॉर्चुनेटली अब वक्त है नहीं। क्लाइमेट चेंज तो ऐसा एक इशू है जो कि हमारा गेट क्रैश कर चुका है। अच्छा। हमारा खिड़की तोड़ के वो मुल्क के अंदर आ चुका है। सो वी हैव टू स्टार्ट एक्टिंग एज ऑफ यस्टरडे। अच्छा, ये बतौर एक ऐसी लड़की जिसने जो नुमाइंदा है नौजवान नस्ल की, क्या चाहते हैं आप गवर्नमेंट से, क्या चाहते हैं पॉलिटिकल पार्टीज से, क्या चाहते हैं आप स्टेट इंस्टीट्यूशन से, क्या गिला है आप लोगों का, अगर मैं पूछूं? आई वांट टू नो दैट। हाँ, अगर मैं अपना गिला बताऊं एज अ क्लाइमेट एक्टिविस्ट एज वेल, वो यही है कि हम बातें बहुत बड़ी बड़ी कर देते हैं, लेकिन हम जब इम्प्लीमेंट करने की बात आती है तो तब हम इम्प्लीमेंट नहीं करते हैं। चाहे वो कॉप्स पर आप देख लें, आप जाते हैं, यू आर नॉट सीरियस, आपकी पॉलिसीज़ जो हैं वो इतनी एम्प्टी पॉलिसीज़ हैं, आपने बहुत कुछ लिखा है लेकिन उसमें कोई ब्रिज ही नहीं हो रही कोई बात उसमें से, या आपके बहुत सारी चीज़ें जो आप एम्बिशंस पॉलिसी में लिख देते हैं आपकी ग्राउंड रियलिटी से मैच ही नहीं करते हैं। और ये बहुत इंटरसेक्शनल इशू है क्लाइमेट चेंज। ऐसे नहीं है कि आप एक कॉन्फ्रेंस करेंगे, उसमें आप 4 बातें करेंगे, 4 वादे करेंगे कि हम ये चीज़ें कर देंगे क्लाइमेट चेंज के लिए। आपको इसको इंटरसेक्शनैलिटी की नज़र से देखना है कि हम किस तरह सारे इश्यूज को मिला के इसका क्या सोल्यूशन निकाला जा सकता है, और वो सोल्यूशन वो हमें अप्रोच नजर ही नहीं आती है हुकूमत की तरफ से, क्योंकि अगर वो अप्रोच अपनाई जाएगी तो आपको फिर अपना पूरा स्ट्रक्चर चेंज करना पड़ेगा, और वो स्ट्रक्चर चेंज करने के लिए शायद अभी हुकूमत तैयार नहीं है। बहुत शुक्रिया मलिक अमीन असलम, रिदा रशीद हमारे साथ मौजूद थे। और इन सब की एक बात, जब भी किसी मुल्क के अंदर सियासी तौर पर इस्तेहकाम नहीं होता, जब फायर फाइटिंग मोड के अंदर हम रहते हैं, जब हम किसी भी तरह की मुस्तहकम तसलसल वाली पॉलिसीज नहीं बनाते हैं, तो फिर वही होता है जो पाकिस्तान में क्लाइमेट चेंज पॉलिसी के साथ भी हो रहा है। ना किसी सियासी जमात के मैनिफेस्टो के अंदर आप इसको प्रायोरिटी में देखेंगे, ना किसी इलेक्शन कैंपेन के अंदर आप किसी मेन स्ट्रीम लीडर को इसको अपना मेन जो है इलेक्शन का मैनिफेस्टो बनाकर उस पर गुफ्तगू करते देखेंगे। हमेशा तीसरे, चौथे, 5वें, 10वें प्रायोरिटी लिस्ट में इसका शुमार होता है, जबकि इस वक्त दुनिया, इस खित्ते, बल्कि इस पूरे प्लैनेट का जो ये एनवायरमेंटल इशू है, जो मौसमियाती तब्दीली है, वो बेड़ा गर्क कर रही। ब्रेक पे जाएंगे, जब वापस आएंगे तो फिर हमारा क्लोजिंग कमेंट होगा। जो करप्शन की परसेप्शन इंडेक्स है उसमें पाकिस्तान ने 2 पॉइंट्स तनज़्ज़ुली की है। ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की 2024 की रिपोर्ट मंजर आम पे आ गई है और उसके मुताबिक पाकिस्तान में करप्शन बढ़ी है। 2 दर्जे इस परसेप्शन इंडेक्स के हवाले से हमारी तनज़्ज़ुली आई है। डिटेल्स क्या है जी? ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल रिपोर्ट के मुताबिक करप्शन परसेप्शन इंडेक्स में पाकिस्तान का स्कोर 2 पॉइंट्स कम होकर 29 से 27 पर आ गया है, जिस वजह से आलमी रैंकिंग में भी कमी हुई है और पाकिस्तान 133वें से 135वें नंबर पर आ गया है। पाकिस्तान के स्कोर और दर्जाबंदी में भी कमी देखी गई है, जहां 2023 में 100 में से 29 का स्कोर था। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल रिपोर्ट के मुताबिक 2021 में पाकिस्तान का स्कोर 28 था, जो उस वक्त तक की सबसे कम तरीन दर्जाबंदी थी। पाकिस्तान की माजी की दर्जाबंदी का जायजा लिया जाए तो 1996 में मुल्क दुनिया के 54 ममालिक में से दूसरा सबसे
बड़ा करप्ट मुल्क समझा जाता था। उस वक्त पाकिस्तान का स्कोर 10 में से सिर्फ 1 था। दुनिया के सबसे शफाफ ममालिक कौन से हैं जी? डेनमार्क, फिनलैंड, न्यूजीलैंड, नॉर्वे हैं, जिनके स्कोर 80 से ऊपर हैं। सबसे ज्यादा करप्ट समझे जाने वाले ममालिक में जनूबी सूडान, शाम और वेनेजुएला शामिल हैं, जिनके स्कोर 15 से भी कम है। प्रोग्राम का खत्म हो गया। अपना फीडबैक देना मत भूलिएगा। ख्याल रखिए। खुदा हाफिज।